Emily Durkheim, the famous French sociologist, emphasizes the importance of society to the extent of saying that social matters, in fact, all the human matters as against the biological and animal urges and needs like eating and sleeping are products of society, not the product of the individual thought and will, and have three characteristics. They are external, compulsive, and general. They are considered to be external because they are alien to the individual existence and are imposed from without upon the individual by society. अच्छा एमिली डर्कहेम फेमस सोशोलॉजिस्ट उसने जो बात हमें बताई है समझाने की कोशिश की है कि इंसान की डिटर्मिनिज्म और फ्रीडम को कौन डिफाइन करेगा। अब ये एक सोशोलॉजिस्ट है, फ्रेंच सोशोलॉजिस्ट, जिसने अपना आइडिया दिया है कि हमारे नज़दीक या सोसाइटी के नज़दीक जो आपके पास बुनियादी ज़रूरतें हैं वो क्या है, खाना, रहना, ये कौन इनके बारे में तयन करता है। इनके बारे में जो तयन करने वाली जो फोर्स है, जो ताकत है, वो कौन सी है, सोसाइटी की है। ठीक है, सोसाइटी हमें बताएगी कि हमने एक चीज़, हमने खाना कैसे है, हमने रहना कैसे है, हमने बैठना कैसे है, उठना कैसे है, ज़िंदगी का जो हर हमारा एक्ट है वो बताने वाला हमें क्या है, एक सोसाइटी है। क्यों? अब देखते हो आपके सोसाइटी के अंदर, मुख्तलिफ सोसाइटी के अंदर हर सोसाइटी का अपना अपना स्टैंडर्ड्स है। ठीक है, कहीं पे किसी चीज़ को खाना अच्छा समझा जाता है, किसी चीज़ को खाना बुरा समझा जाता है। जिस तरह आप इस्लाम और गैर गैर इस्लाम के अंदर एक चीज़ का फ़र्क है, आप देखते हो हलाल और हराम का। अब खाना दोनों की ज़रूरत है, लेकिन अब सोसाइटी डिफाइन करेगी कि क्या चीज़ उनके लिए खाना अच्छा है या क्या चीज़ खाना उनके लिए बुरा है। लिहाजा जो इंसान है, इंसान की जो बुनियादी ज़रूरतें भी हैं, उनको डिफाइन करने वाला भी क्या है, सोसाइटी है, अकॉर्डिंग टू एमिली डर्कहेम। अब इसमें क्या चीज़ बताई है कि इंसान, एंड देयर आर थ्री कैरेक्टरिस्टिक्स, दे आर एक्सटर्नल, कंपल्सिव एंड जनरल। तीन बुनियादी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं इंसानों के जो उस मुआशरे के अंदर रहते हुए वो अपने लिए पूरी करते हैं। अब वो क्या है, पहली बात वो एक्सटर्नल है। ठीक है, बैरूनी है, जिसको आप ज़ाहिरी कहते हो। कंपल्सिव ज़रूरी भी है, और जनरल नॉर्मली वो हर बंदा उनको फेस करता है। ठीक है, दे आर कंसिडर्ड टू बी एक्सटर्नल। अब एक्सटर्नल क्यों है? बिकॉज दे आर एलियन टू इंडिविजुअल एग्जिस्टेंस एंड आर इम्पोज फ्रॉम विदाउट अपॉन द इंडिविजुअल बाय सोसाइटी। अब कुछ चीज़ें एक्सटर्नल है, जैसे कि उसका रहने सहने का तरीका। अब एक्सटर्नल क्या है कि उसकी बॉडी की अंदर की ख्वाहिश नहीं है, बाहर की है। वो चीज़ उसने अपने ऊपर इम्पोज करवा ली है किसी भी तरह से, चाहे सोसाइटी के थ्रू या चाहे अपनी टीचिंग्स के थ्रू। उसने क्या किया है, अपने ऊपर उसको इम्पोज करवा दिया है। मिसाल के तौर पर रहने सहने का तरीका। अब एक बेड पे लेटना या एक फर्श पे लेटना या एक जो मुख्तलिफ तरीके हैं लोगों के यहाँ अपने अपने रहने के, ये अब लोगों ने क्या किया है, खुद अपने ऊपर इस चीज़ को इम्पोज करवा लिया है। अब ये उसकी बॉडी के अंदर की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, उसकी बॉडी की ज़रूरत क्या है, उसने आराम करना है, सोना है। लेकिन जो उसने अपने लिए मुख्तलिफ तरीके चुन लिए हैं, ये उसके लिए क्या है, दे आर एक्सटर्नल, दे आर एलियन टू हिम। कि उसने अपने लिए बैरूनी फोर्स या बैरूनी जो अपने लिए स्टैंडर्ड्स उसने सेट कर दिए हैं, जिनको फॉलो करना उसकी मजबूरी बन गई है। They existed before the individual came into existence and the individual accepted them under the influence of society. अब ये क्या था कि वो चीज़ें इंसान के ज़ात के अंदर से नहीं है, वो बैरूनी है, ज़ाहिरी है। वो उसके आने से पहले भी इस मुआशरे का हिस्सा थी, और उसके जाने के बाद भी वो क्या होंगी, इस मुआशरे का हिस्सा होंगी। लिहाजा यहाँ यहाँ पे जो नई चीज़ है वो क्या है, वो इंसान है। वो जो चीज़ें, वो रहने का तौर तरीका, वो क्या है, वो पुराने हैं। ठीक है, जिस तरह आप देखते हो कि मुआशरे के अंदर भी लोग मर रहे होते हैं, नए लोग पैदा हो रहे होते हैं, लेकिन उस मुआशरे के नॉर्म्स और कस्टम्स या वहाँ की जो कल्चर है वो चेंज नहीं हो रहा होता, वो वैसे ही चल रहा होता है। लिहाजा वहाँ के कल्चर, वहाँ का नॉर्म्स, ये डिपेंडेंट नहीं होता उस बंदे के ऊपर, लेकिन वो बंदा उस तरह ज़िंदगी गुजार रहा होता है जिस तरह वो कल्चर होता है वहाँ का। ठीक है, acceptance of the moral, social and religious traditions, customs and values by the individual come under this category। ठीक है, कि जैसे उसका मज़हब है,
اس کا کیٹیگری، اس کیٹیگری کے اندر آپ دیکھ لو کہ اس کا رہنے کا طریقہ، کلچر کیا ہے، اس کا پہننے رہنے سہنے کا طریقہ، یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ اس کلچر کا حصہ ہے. اب وہ بندہ آیا، اس کے اندر کی یہ چیزیں نہیں تھیں، ٹھیک ہے. اب وہ بندہ آیا، اس نے سوسائٹی کو دیکھا، اسی طرح جس سوسائٹی کا جو کچھ کلچر تھا اسی طرح اس نے اپنی زندگی گزاری اور وہ چلا گیا، ٹھیک ہے. نیا بندہ آیا، اس نے ویسے اپنی زندگی گزاری اور چلا گیا. لہٰذا وہاں کے جو رہنے سہنے کے جو طور طریقے ہیں، جو ایملی ڈرکھیم جو چیز بتانا چاہ رہا ہے کہ جو لوگ اس معاشرے میں رہ رہے ہیں وہ ان کے لیے جو ضروریات ہیں وہ ان کے لیے ایلین ہے، ٹھیک ہے. وہ خود اپنے لیے جو رہنے کا طور طریقہ ہے وہ ڈیفائن نہیں کر سکتے، ان کے رہنے کا طریقہ وہ کلچر ڈیفائن کرے گا. لہٰذا یہاں پہ اس نے کیا کیا ہے کہ سوسائٹی کو زیادہ اتھارٹی دے دی ہے، سوسائٹی زیادہ خود مختار کر دی ہے اس نے بنسبت انڈیویجولس کے، کہ جو آپ کے رہنے سہنے کا طریقہ ہے وہ کلچر جہاں پہ آپ رہ رہے ہو وہ ڈیفائن کرے گا. آپ کی فریڈم، آپ کی ڈٹرمنزم، یہ ہر چیز ڈیفائن کرنے والا کیا ہے، وہ آپ کی سوسائٹی ہے جہاں پہ آپ رہ رہے ہو. لہٰذا یہ سپورٹ کر رہا ہے کس کو؟ فورتھ ویو کو. اٹ از سم ہاؤ کلوز ٹو دا فورتھ ویو، کہ جہاں پہ انڈیویجول کی اختیار کم ہے اور سوسائٹی کا اختیار زیادہ ہے. They are compulsive because they impose themselves upon the individual and mold the individual's consensus. دوسری بات ہم نے کی تھی کہ کمپلسیو ہے. پہلا کیا تھا؟ ایکسٹرنل ہے، بیرونی ہے. سیکنڈ ون از کمپلسیو. اب کمپلسیو کس طرح ہو گئے کہ یہ ہر بندہ اس کلچر کو اڈاپٹ کرنا اس کے اوپر کیا ہوتا ہے؟ کمپلسری ہوتا ہے. جس طرح ہم نے ڈسکس کیا تھا کنفرمنگ اینڈ نان کنفرمنگ بیہیویئر، جو آپ کی نارمز ہیں، جو آپ کی ویلیوز ہیں، ان کو ایکسیپٹ اگر آپ کرتے ہو تو آپ کو کیا کہا جائے گا؟ یور بیہیویئر از کنفرمنگ. آپ اچھے شہریوں سے لا کے کہ آپ کو ایسے ٹریٹ کیا جائے گا. لیکن اگر آپ وہاں پہ اپنا بیہیویئر ایسے شو کرو کہ جو وہاں کے کلچر ہے، جو وہاں کے نارمز ہیں، ویلیوز ہیں وہاں کی، ان کو آپ رائٹ آف کرو اور کہو کہ میں ان کو نہیں مانتا، تو آپ کو وہاں پہ کیا ایز اے کرمنل جانا جائے گا وہاں پہ. سو جو چیزیں آپ کے پاس اچھی ہیں اس معاشرے کی، آپ نے ان کو ہر حال میں قبول کرنا ہے. سو اٹ از کمپلسری آن دا انڈیویجول، ٹھیک ہے. سیکنڈ بھی کلیئر ہوگی، ایکسٹرنل اینڈ کمپلسری بوتھ آر کلیئر. اینڈ تھرڈ ون از جنرل، فیلنگ تھاٹس اینڈ پریفرنسز اکارڈنگ ٹو دیئر اون اسٹینڈرڈ. جو ہر بندہ ہوتا ہے اس معاشرے کا وہ اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے. اب یہ جو اس کے نارمز ہوتے ہیں، جو اس کا کلچر ہوتا ہے، جو اس کی ویلیوز ہوتی ہیں، وہ اس بندے کا بیہیویئر اپنے ٹیچنگز کے لحاظ سے چینج کر دیتی ہے. سو ایمینی ڈرکھیم جو ہے وہ سپورٹ کرتا ہے فورتھ ویو کو، جس کے اندر انسان یا انڈیویجول کا اختیار کم ہے اور معاشرے کا یا سوسائٹی کا جہاں پہ وہ رہ رہا ہے اس کا اختیار زیادہ ہے. جب معاشرے اور سوسائٹی کا اختیار زیادہ ہوگا تو وہ کس کو سپورٹ کرے گا؟ اس کو اپنی زندگی کیسے گزارنی ہے اس معاشرے کے اندر رہتے ہوئے، جو اس معاشرے کے نارمز، کلچر کی اور ویلیوز ہیں وہ اس کو ایکسیپٹ کرنا ہر حال میں اس کے لیے مجبوری ہے. اب جو یہ جو بیہیویئر ہے انسان کا وہ کیا ہے؟ اس کے لیے جو زندگی گزارنے کی جو چیزیں ہیں باہر کی اس کے اوپر جو امپوز ہو رہی ہیں وہ تین طرح کی ہیں. ان کی تین ایٹریبیوٹس ہیں، کریکٹرسٹکس ہیں. ایک تو وہ ایکسٹرنل ہے، دوسرا کمپلسری ہے، اور تیسرا کیا ہے؟ جنرل ہے. ٹھیک ہے. ایکسٹرنل کیسے ہو گیا کہ وہ بیرونی ہے، وہ بندے کے اوپر امپوز کی جاتی ہیں، وہ بندے کی بنیادی اپنے وجود کے اندر کا حصہ نہیں ہوتی ہے. کمپلسری، اس کو ایکسیپٹ کرنا، اس کو انڈورس کرنا، یہ ہر بندے کے اوپر ضروری ہوتا ہے. اینڈ جنرل، it is applicable to each and every person. I hope یہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. یہ somehow سپورٹ کرتا ہے فورتھ ویو کو سوسائٹی کے اندر، جہاں پہ سوسائٹی ہمیں بتا رہی ہے کہ انسان کا جو فریڈم ہے، جو ڈٹرمنزم ہے، وہ کون سیٹ کرے گا اس کو؟ سوسائٹی.